अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। उस दिन शदीद गर्मी थी। एक लम्हे के लिए भी धूप में खड़ा होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। मारिया को उस वक्त बहुत गुस्सा आया हुआ था क्योंकि 3 बज गए थे, मगर अभी तक उसका ड्राइवर वहां पर नहीं पहुंचा था। दूसरी तरफ ड्राइवर का नंबर भी बन जा रहा था। उसके बाबा भी बिजनेस मीटिंग के सिलसिले में लंदन गए हुए थे, जबकि उसकी मामा किसी कॉन्फ्रेंस में बिजी थी। घर में उसके अलावा और कोई भी नहीं था। बड़े दोनों भाई लंदन ही सेटल थे। एक वही थी जो पाकिस्तान में अपने मामा बाबा के साथ रहती थी। चंद लम्हों में ही उसके माथे पर पसीने के कतरे चमकने लगे। उसने बेजारियत से पसीना साफ किया और एक नज़र अपने चारों तरफ देखा। वहां पर दूर दूर तक किसी का नामो निशान नहीं था। थोड़ी फासले पर एक छोटे से केबिन में चौकीदार बैठा हुआ था। हैरत की बात तो ये थी कि वहां पर कोई टैक्सी भी मौजूद नहीं थी। या अल्लाह, मैं क्या करूं? उसने वापस जाने के बारे में सोचा ही था कि उसे गाड़ी की आवाज सुनाई दी, मगर उसने नजरअंदाज कर दिया। थोड़ी ही देर गुजरी थी कि उसे आवाज सुनाई दी, मगर उसे अपने नाम की पुकार सुनाई दी। उसने पलटकर देखा तो वहां पर जमशेद खड़ा था। मारिया के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। तुम हमेशा ही मेरे लिए फरिश्ता बनकर आते हो मेरी जान। मैं तो तुम्हारा दुल्हा बनकर आना चाहता हूँ। सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी इजाजत की जरूरत है। उसने जज्बात से चोर लहजे में कहा। तो मारिया के गाल शर्म से सुर्ख हो गए। बस आज ही मैं अपने घर वालों से बात करती हूँ। तुम अपनी मामा को नेक्स्ट वीक हमारे घर पर भेज देना। मारिया पहले ही इस बारे में अपनी मामा से डिस्कस कर चुकी थी। बस वो जमशेद की तरफ से तसल्ली चाहती थी। उसकी बात सुनकर वो खुशी से खिल उठा। यार, मेरी अम्मी तो तैयार बैठी हुई है। सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी अम्मी की हाँ का इंतजार था। मैं तुम्हें पहले ही बता रहा हूँ, हम मंगनी नहीं करेंगे, बल्कि हम डायरेक्ट निकाह करेंगे और फिर उसके बाद 2 ही महीनों में शादी कर लेंगे। मारिया का मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया। मोहतरम, आप शायद भूल रहे हैं, अभी मेरा फर्स्ट सेमेस्टर है। मैंने अपनी डिग्री मुकम्मल करनी है। इसके बाद ही मैं आपसे निकाह करूंगी। तो मोहतरमा, आप अभी ये बात नज़रअंदाज कर रही हैं कि आपके होने वाले शौहर 26 साल के हो चुके हैं। 4 साल बाद आपकी डिग्री मुकम्मल होगी, तब तो मैं 30 साल का हो जाऊंगा। मुझ पर जरा सा तो रहम करो। ये बिल्कुल भी इंसाफ नहीं है। तो इसमें मेरा क्या कसूर है? वो लापरवाही से बोली तो वो आंखें छोटी छोटी करके उसे घूरने लगा। सारा कसूर आपका ही है। आपने अपने 2 साल जाया किए थे और लेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था। अब मैं कुछ भी नहीं सुनूंगा, बस आपसे निकाह करूंगा। उसने दो टोक अंदाज में कहा। तो मारिया खामोश हो गई। जानती थी कि ये वो उसके सामने जिद नहीं कर सकती। कुछ खाना पसंद करोगी? नेकी और पूछ पूछ, मारिया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। चूंकि वो एक बहुत मॉडर्न फैमिली से ताल्लुक रखती थी, इसलिए उसकी फैमिली में दोस्तियां वगैरह पालना बहुत ही मामूली समझा जाता था। उसकी मम्मा के भी बहुत से मेल्स फ्रेंड थे और बाबा की भी बहुत सी फीमेल्स से अच्छी गपशप थी। सबकी अपनी जिंदगी थी, हर कोई अपनी जिंदगी में मगन था। कोई भी एक दूसरे की जिंदगी में इंटरफेयर नहीं करता था। उसके दोनों भाइयों ने भी अपनी पसंद की शादी की थी। दोनों ही शादी खानदान से बाहर की थी। हालांकि चौधरियों के खानदान में ये रिवाज था कि शादी खानदान के अंदर ही होगी, मगर इस रिवाज को सरमद तो साहब के बेटों ने खत्म कर दिया था। वो दोनों शहर के सबसे बड़े रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल हुए थे। मारिया को फास्ट फूड में बर्गर बहुत पसंद था। उसने आते ही बर्गर का नाम लिया तो जमशेद खुलकर मुस्कुरा दिया। इसलिए ही तो तुम्हें इस जगह पर लाया हूँ। यहाँ का बर्गर बहुत मशहूर है। वो छोटे बच्चों की तरह खुश हो रही थी। उसके साथ साथ उसे अपने चेहरे पर किसी की नजरों की तपिश भी महसूस हो रही थी, जिसकी वजह से वो थोड़ी सी डिस्टर्ब थी। क्या हुआ? मुझे तुम परेशान नजर आ रही हो। क्या कोई मसला है? अगर कोई परेशानी की बात है तो तुम मुझे बता सकती हो। उसको फिक्रमंद देखकर जमशेद ने उससे सवाल किया। न जाने क्यों मुझे लगता है कि कोई मुझे घूर रहा है। उसने धीमे लहजे में कहा। किसकी इतनी जरूरत है कि वो तुम्हें मेरे सामने नजर उठाकर भी देखे? नहीं जानती, शायद ये भी हो सकता है कि ये मेरा वहम हो। उसने बात को टालने की कोशिश की, मगर अब इस जमशेद को इस बात से हटाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। वो अब चारों तरफ देख रहा था कि अचानक ही मारिया की नजर
काउंटर पर खड़े एक शख्स पर पड़ी। वो इंसान मुझे घूर रहा है। जमशेद को उसने जैसे इशारा किया तो वो इंसान वहां पर खड़े बाकी लोगों में गुम हो गया था। किसकी बात कर रही हो? मारिया फिर से बौखला गई। वो यहीं कहीं था, उसने फिक्रमंदी से कहा। चलो तुम परेशान मत हो और अपना लंच करो। अगर ज्यादा मसला बना तो मुझे बता देना। सिर्फ और सिर्फ एक फोन कॉल की देर है और वो बंदा हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाएगा। जमशेद ने उसे तसल्ली देते हुए कहा तो वो चुप कर गई, मगर उसके दिल में जो खौफ बैठ गया था उसे निकालना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। ये आज उसके साथ पहली बार नहीं हो रहा था, बल्कि इससे पहले भी हो चुका था। वो दिन उसे अच्छे तरीके से याद था जब वो अपनी सहेली के घर जाने के लिए अकेली निकली थी। उस दिन मौसम भी ठीक नहीं था, आसमान पर स्याह बादल छाए हुए थे और थोड़ी ही देर में शदीद बारिश होने का इम्कान था। मगर इसके बावजूद भी वो घर से निकलकर अभी रास्ते में पहुंची तो शदीद बारिश और तूफान आ गया। गाड़ी चलाना बहुत मुश्किल हो गया था। उसने सड़क के किनारे एक जगह पर गाड़ी खड़ी की हुई थी जब अचानक ही उसे महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके गाड़ी के शीशे को बचाया हो। उसने निगाहें उठाकर देखा तो वहां पर कोई अजनबी खड़ा था जिसने अपने चेहरे को मास्क के जरिए छुपा रखा था। उसने ब्लैक कलर की लॉन्ग रेनकोट पहन रखा था। उसकी नीली आंखें उसे अपने चेहरे पर खुपती हुई महसूस हो रही थी। वो बहुत ही अजीब अंदाज में खड़ा था और उसे घूर रहा था। बारिश के कतरे उसके चेहरे को भगो रहे थे, मगर उसे तो जैसे किसी चीज की कोई फिक्र ही नहीं थी। ये देखकर वो बहुत बुरी तरह से सहम गई। उसने जल्दी से गाड़ी स्टार्ट की, मगर गाड़ी जाम हो चुकी थी। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो गाड़ी से उतर सकती। उसने मोबाइल उठाया ताकि घर में किसी से राब्ता कर सके, मगर किसी का नंबर भी नहीं मिल रहा था और सिग्नल्स का भी इशू था। उसे ये कोई हॉरर फिल्म का सीन मालूम हो रहा था। थोड़ी ही देर मजीद गुजरी तो वो आदमी खुद ही वहां से चला गया। वो उस वक्त उसको घूरती रही जब तक वो उसकी नजरों से ओझल नहीं हो गया। और फिर जैसे ही बारिश थमी तो सिग्नल्स भी बहाल हो गए। उसने जल्दी से अपने घर कॉल करके ड्राइवर को बुलाया। उस दिन के बाद से उसने फैसला किया कि वो यूं इस मौसम में कभी भी अकेली सफर नहीं करेगी। मगर वो आदमी, उसकी नीली आंखें उसके जहन से एक लम्हे के लिए भी जुदा नहीं हुई थी। ये बात सिर्फ उस दिन की खत्म नहीं हो गई थी, बल्कि कुछ ही दिनों के बाद जब वो यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए गई तो किसी से टक्कर हो गई। जब उसने निगाहें उठाकर देखा तो वहां पर नीली आंखों वाला कोई नौजवान खड़ा था, मगर उसके चेहरे पर मास्क नहीं था। वो भी बहुत ही अजीब अंदाज में उसको देख रहा था, यूं जैसे वो इसे पहचानता हो या फिर उससे कोई बात करना चाहता हो। वो जो उसे डांटना चाहते थे उसकी आंखों के सहर में जकड़ गई। सॉरी, उस आदमी ने खुद ही कहा और उसके पहलू से निकलता वहां से चला गया। उसके बाद वो उसे कैंटीन में भी मिला। मारिया को बार बार यूं महसूस होता था जैसे वो आदमी उसे देखता है, मगर जब वो नजरें उठाती है तो वो किसी और से बातों में मसरूफ होता था। उसके करीब बैठी हुई उसकी दोस्त ने भी इस अजनबी की तारीफें कर रही थी और कह रही थी, यार देखो ये किस कदर हैंडसम और किस कदर मगरूर है। मजाल है जो किसी लड़की की तरफ निगाह उठाकर भी देखे। मारिया ने इस सब को अपना वहम करार दिया और वैसे भी इन दिनों वो जमशेद की वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहती थी। उसकी एक बहुत इम्पोर्टेंट बिजनेस डील खत्म हो गई थी। उसका करोड़ों का नुकसान हुआ था। उसने उसी दिन ही अपने बाबा से जमशेद के बारे में बात कर ली थी। उसके बाबा ने उसको तसल्ली दी थी कि फिक्र करने की जरूरत नहीं है, जमशेद को मैं अपने साथ बिजनेस में पार्टनर बना लूंगा। और वो एक बहुत बड़ी डील इसके हवाले करने वाले थे, जिसकी वजह से जमशेद का रवैया भी बहुत हद तक बेहतर हो गया था। यार, एक तो तुम हर वक्त ही किसी न किसी गहरी सोच में डूबी रहती हो। मैंने कितनी बार कहा है कि जब तुम मेरे साथ आती हो तो सिर्फ और सिर्फ मुझसे बात किया करो। जमशेद, जो कि काफी देर से उसे अपने कॉलेज की ही कोई स्टोरी सुना रहा था, मगर जब उसने देखा कि मारिया का ध्यान उसकी तरफ नहीं है तो कोफत ज़दा लहजे में बोला। वो जल्दी से होश की दुनिया में आई। हाँ, तुम किस बारे में बात कर रहे थे? उसने यूं सवाल किया जैसे उसे किसी चीज के बारे में कुछ पता ही नहीं। जमशेद का दिल किया था कि वो अपना सर पीट डाले। पिछले 1 घंटे से
وہ اسے کہانی سنا رہا تھا اور خود بھی ہنس رہا تھا، مگر محترمہ کی باتیں سن کر یوں لگ رہا تھا جیسے وہ ابھی ابھی نیند سے جاگ گئی ہوں۔ بس میں نے اب تم سے بات ہی نہیں کرنی۔ وہ ناراض ہو گیا۔ یار سوری، اصل میں ان دنوں تھوڑی سی پریشان ہوں۔ تو یہی تو تم سے پوچھ رہا ہوں، تمہاری پریشانی کیا ہے؟ تم مجھے بتا بھی تو نہیں رہی ہو، اور اس طرح سے بھی منع کر رہی ہو کہ میں بھی پریشان ہو گیا ہوں۔ اپنی نہیں تو کم از کم میری ہی فکر کر لیا کرو۔ وہ خفگی سے بولا۔ یار بس پیپرز کی ٹینشن ہے۔ اس نے بے ساختہ نگاہیں چرائی تھی۔ ایک تو تم چھوٹی چھوٹی ٹینشنیں اپنے سر پر سوار کر کے بیٹھ لے آتی ہو۔ جب کالج میں تھی تب بھی تمہاری یہی پریشانیاں ہوتی تھیں۔ تمہیں کتنی بار کہا ہے میں نے کہ یہ نمبرز اور یہ گریڈ میٹر نہیں کرتے۔ ویسے بھی تمہیں کیا ضرورت ہے پڑھنے کی اور اتنی محنت کرنے کی جب میں تمہارے پاس موجود ہوں؟ فکر مت کرو، تمہیں کبھی بھی کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑتے ہوئے بولا تو وہ بھی پھیکے سے انداز میں مسکرا دی۔ اچانک ہی اس کی نظر بلیک کلر کی ایک بائک پر پڑی جو کہ کافی دیر سے ان لوگوں کا پیچھا کر رہی تھی۔ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بائک ہمارے پیچھے آ رہی ہے۔ اس نے جمشید کا دھیان بائک کی طرف کرنا چاہا۔ نہیں یار، تمہاری غلط فہمی ہے۔ اگر ایسا کچھ ہوتا تو مجھے بھی پتا چل جاتا۔ تم بس ان فضول باتوں سے خود کو آزاد کر دو اور اپنی زندگی کی طرف توجہ دو۔ دیکھو تو کیا حال بنا لیا ہے تم نے اپنا۔ وہ ایک بار پھر سے اس کی پریشانی کم کرنے لگا تھا، مگر اس کا دھیان بار بار بھٹک کر اس بائک کی طرف جا رہا تھا۔ جب وہ بائک اس کے قریب سے گزری تو وہاں پر بیٹھی ہوئی شخصیت نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تھا۔ اب اس شخص نے ہیلمٹ نہیں پہن رکھا تھا، مگر اس کی نیلی آنکھیں اس کو بہت کچھ سمجھا کر چلی گئی تھیں۔ اس کا دل خوف سے لرز رہا تھا۔ اس نے بے ساختہ اللہ تعالیٰ کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ شخص کون ہے اور کیوں اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے۔ پہلے تو وہ اس سب کو اپنا وہم قرار دے رہی تھی، مگر اب تو وہم بھی ختم ہو گیا تھا، کیونکہ ایک ہی شخص کا آپ سے مسلسل ملنا کوئی معمولی بات نہیں تھی اور نہ ہی یہ نظر انداز کیے جانے کے قابل تھی۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ رات کے وقت ہی اپنے بابا سے اس بارے میں بات کرے گی۔ جب وہ اپنے بابا کے کمرے میں جانے ہی لگی تھی کہ اس کے موبائل پر ایک بیل بجی۔ کسی کا میسج آیا۔ اس نے دیکھا کہ اجنبی نمبر تھا۔ لیڈی، یو آر لکنگ ڈیم بیوٹیفل ٹوڈے۔ اس کے ساتھ ہی 2 نیلی آنکھوں کا ایموجی آیا، جسے دیکھ کر وہ بہت زیادہ گھبرا گئی۔ اس نے ہینڈل پر اپنا رکھا ہوا ہاتھ ڈھیلا کر دیا اور اپنے بابا کے کمرے میں جانے کے بجائے لان کی طرف بڑھنے لگی۔ اتنا تو اسے اندازہ تھا کہ جو انسان مسلسل اس کا پیچھا کر رہا ہے وہ انسان اس کے بارے میں سب کچھ جانتا ہوگا اور اس سے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کرے گا، اور آج اس کا یہ شک یقین میں بدل چکا تھا۔ کون ہو تم؟ اس نے 2 ٹوک انداز میں سوال کیا۔ اتنی بھی جلدی کیا ہے جاننے کی؟ بتا دیں گے، سب کچھ بتا دیں گے آپ کو۔ دوسری طرف سے یہ جواب موصول ہوا۔ اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ دیکھو، میرے پاس فضول وقت نہیں ہے جو میں تم جیسے انسان کے ساتھ برباد کروں گی۔ تمہارا سارا وقت صرف اور صرف میرے لیے ہے بیوٹیفل لیڈی، بس اتنا ہی تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں۔ اور جہاں تک تمہارے اس بوائے فرینڈ کا سوال ہے تو تمہارے لیے میرا مشورہ یہی ہے کہ اس انسان سے دور رہو۔ مجھے تمہارا اس انسان کے ساتھ آنا جانا، اس سے باتیں کرنا بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ جیسے جیسے وہ میسیج پڑھتی جا رہی تھی اس کے ماتھے پر بلوں کی تعداد بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ آخر یہ انسان خود کو سمجھتا کیا ہے؟ اس نے غصے سے سوچا اور اس کا نمبر بلاک کر دیا۔ مگر 5 ہی منٹ گزرے تھے کہ ایک اور نمبر سے میسج وہ اصول ہوا۔ آپ کا غصہ بھی سر آنکھوں پر۔ تم ایک نمبر کے ڈھیٹ انسان ہو۔ تمہارا مقصد جو کچھ بھی ہے، میں تمہیں اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہونے دوں گی، اور اگر دوبارہ تم نے مجھے پریشان کرنے کی کوشش کی تو میں پولیس کے حوالے کر دوں گی تمہارا نمبر۔ دوسری طرف جو بھی انسان تھا وہ ایک نمبر کا ڈھیٹ تھا۔ ٹھیک ہے، پھر میں تمہارے ساتھ پولیس اسٹیشن چلوں گا، اس سے تو تمہارا فائدہ ہو جائے گا۔ تم مجھ پر کیس کرنا، پھر ہر پیشی پر ہماری ملاقات ہوا کرے گی۔ کم از کم اس طرح تم سے ملنے کا موقع تو ملے گا۔
ये सुनकर उसके तन बदन पर आग लग गई थी। मैं तुम्हें जान से मार दूंगी, उसने मैसेज टाइप किया और एक बार फिर से उसका नंबर ब्लॉक कर दिया। लेकिन अब एक और लोकल नंबर से उसके नंबर पर कॉल आ रही थी। उसने जल्दी से कॉल उठा ली, मगर दूसरी तरफ से सुनाई देने वाली आवाज ने उसे एक लम्हे के लिए चुप करवा दिया। बिलाशुबह वो बहुत ही खूबसूरत आवाज थी और वो आवाज किसी को भी अपना दीवाना करने की सलाहियत रखती थी। चंद लम्हों तक उसे अपना दिमाग भी झुंझलाता हुआ महसूस हुआ कि आखिर कोई मर्द इस कदर खूबसूरत कैसे बोल सकता है। देख लो, मेरी आवाज सुनकर तुम इस हद तक कंप्रेस हो गई हो। सोचो, जब मुझे देखोगी, मुझसे मिलोगी, तब तुम्हारा क्या हाल होगा। उस खूबसूरत आवाज ने उस वक्त बहुत तल्ख जुमला अदा किया था। मुझे तुमसे मिलने में कोई दिलचस्पी नहीं है, और जहां तक तुम्हारी खूबसूरत आवाज का सवाल है, तो इसमें भी तुम्हारा अपना कोई कारनामा नहीं है। ये अल्लाह ताला की देन है। बेशक आप ठीक कह रही हैं कि मैडम साहिबा, मैं इस बात से इनकार नहीं करता, लेकिन आपको सिर्फ इतना समझा देना चाहता हूं कि मैं आपके मामले में बहुत सीरियस हो चुका हूं। सिर्फ और सिर्फ आपसे निकाह करना चाहता हूं, आपका मुंतजिर हूं। मगर आप हैं कि हमसे मिलने का नाम ही नहीं लेती हैं और हमें छोड़कर हर उस इंसान की तरफ जाती हैं जो आपको नुकसान पहुंचाता है। मुझे 26 तारीख को तुम्हारा इंतजार रहेगा। मुझे उम्मीद है कि तुम मुझसे मिलने के लिए जरूर आओगी। मैं तुमसे नहीं मिलूंगी, ये बात अपने जहन में बिठा लो जलील इंसान, वो चिल्लाई थी। मगर इससे पहले ही वो उसकी कॉल काट चुका था। मारिया ने उस नंबर पर कॉल करना चाही, मगर वो नंबर बंद जा रहा था। वो अजनबी उसका नंबर ब्लॉक कर चुका था। आखिर ये जलील इंसान खुद को समझता क्या है? अजीब पागल नफ्सियाती कहीं का। अब अगर इसने मुझे दोबारा कॉल की तो मैं हर हाल में अपने बाबा जान को बताऊंगी। वो गुस्से से बेकाबू हो चुकी थी। उसका बस नहीं चल रहा था कि वो हर चीज को तहस नहस कर डाले। वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि अचानक उसके पांव में एक कागज का टुकड़ा आकर गिरा। वो रोल किया हुआ कागज था। उसने वो उठाया तो सामने ही एक तहरीर लिखी हुई थी। ब्यूटीफुल लेडी, यू आर माई होल वर्ल्ड। उसने वो कागज गुस्से से फाड़ दिया और आसपास देखने लगी, मगर दूर दूर तक किसी का नामो निशान तक नहीं था। वो बड़ा सा बंगला चारों तरफ से बड़ी बड़ी दीवारों की वजह से महफूज था। अचानक ही उसकी नजर छत पर पड़ी, जहां से किसी आदमी ने पीछे की तरफ छलांग लगाई थी। वो चीख पड़ी और वहां पर खड़े हुए गार्ड को बुलाने लगी। गार्ड भागता हुआ आया। क्या हुआ मैडम साहिबा? जल्दी से पीछे की तरफ जाकर देखो, वहां से कोई बाहर की तरफ भागा है। मुझे लग रहा है कि कोई चोर यहां पर घुस आया था। गार्ड को उसकी जहनी हालत पर शक होने लगा। मैडम साहिबा, ये तो मुमकिन ही नहीं हो सकता। इस बंगले में हमारी इजाजत के बगैर कोई परिंदा भी पर नहीं मार सकता। तो क्या मैं बेवकूफ हूं जो यूं बकवास कर रही हूं? जो कुछ कहा है खामोशी से वो करो, वरना बाबा से कहकर तुम लोगों को फारिग करवा दूंगी। जिस काम के लिए तुम लोगों को रखा हुआ है, अगर वो काम भी तुम लोगों से ठीक नहीं हो रहा, तो तुम लोगों का यहां पर रहने का कोई फायदा नहीं है। गार्ड यकदम ही खौफजदा हो गया था। माजरत मैडम साहिबा, दोबारा आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगा, लेकिन ये जुल्म मत कीजिएगा, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। वो एकदम से शुरू हो गया था। मारिया ने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का इशारा किया। ठीक है, बाद में तुम्हारी ये सारी बातें सुनूंगी, फिलहाल वहां पर जाकर देखो, कहीं ऐसा ना हो वो इंसान भाग जाए। गार्ड ने बाकी लोगों को भी आवाज दी और इस हवेली के पिछले हिस्से की तरफ चल दिया, मगर वहां पर कोई भी मौजूद नहीं था और न ही किसी किस्म के कदमों के निशानात थे। मैडम साहिबा, मैंने आपको कहा था यहाँ पर कोई भी नहीं है, आपको गलत फहमी हुई है, गार्ड ने मुदबाना अंदाज में कहा। तो उसने उन्हें वहां से जाने का इशारा कर दिया। वो वहां पर चहलकदमी कर रही थी कि उसकी नजर एक और कागज पर पड़ी जो कि रोल हुआ पड़ा था। उसने वो उठाया और खोला। ब्यूटीफुल लेडी, आपकी कोशिश बहुत अच्छी थी, लेकिन आप नाकाम हो गई हैं। आप उस वक्त तक नाकाम होती रहेंगी जब तक मैं खुद आपको इजाजत नहीं दूंगा कि आप मुझ तक पहुंच जाएं। और जहां तक मुझसे घबराने का सवाल है, तो आपको मुझसे डरने की कोई भी जरूरत नहीं है।
मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा और ना ही आपको नुकसान पहुंचा सकता हूँ। आपसे बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ। सिर्फ और सिर्फ आपको अपना महरम बनाना चाहता हूँ और आपको अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। मैं इस इंसान का सर फाड़ दूंगी। उसने जल्दी से मोबाइल निकाला और इस तहरीर की तस्वीर बनाकर जमशेद को भेज दी। कोई इंसान है जो काफी दिनों से मुझे परेशान कर रहा है। मैं नहीं जानती कि वो कौन है। आज भी मुझे 3 नंबर से कॉल मसूल हुई थी कि वो नंबर्स कौन से हैं। दूसरी तरफ से उसे जमशेद की बेजारियत भरी आवाज सुनाई दी। मैं तुम्हारी तरह पागल या साइको नहीं हूं जो इस तरह से हर इंसान के पीछे भागना शुरू कर दूं। मेरा दिमाग पहले ही बहुत खराब है। मुझे मजीद परेशान मत करो और अपने ये छोटे से मसले खुद ही हल किया करो। मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि अब तुम छोटी बच्ची नहीं रही हो, इतना तो कर ही सकती हो। ये कहकर उसने गुस्से से कॉल काट दी थी। मारिया बेयकीनी से मोबाइल की स्क्रीन को घूरने लगी थी जो कि बंद हो चुकी थी। आखिर ये इंसान खुद को समझता क्या है? इसने तो अपने और मेरे ताल्लुक को भी मजाक बना लिया है। जब इसका दिल करता है प्यार से बात करता है और जब इसका दिल करता है मुझे तकलीफ पहुंचाता है। आखिर मैं कब तक ये सब कुछ बर्दाश्त करती रहूंगी? वो वहीं जमीन पर बैठ गई थी। उसकी आंखों से तेजी से आंसू बहने लगे थे। उसका दिल बहुत ज्यादा दुखा हुआ था। उसने बहुत ही सोच समझ कर जमशेद को कॉल मिलाई तो उसे लग रहा था कि जमशेद उसकी मदद करेगा। थोड़ी देर गुजरी थी, उसका मोबाइल बजने लगा। जमशेद की तरफ से कॉल आ रही थी। यकीनन उसको अपनी गलती का एहसास हो चुका था। उसने जल्दी से कॉल उठाई। उसे लग रहा था कि जमशेद उससे सॉरी करेगा, मगर उसकी अगली बात सुनकर उसकी सारी गलतफहमी हवा हो गई। और अपने इस बात को भी समझा लो, अगर उसे लगता है कि वो इन्वेस्ट नहीं करेगा तो मेरा बिजनेस डूब जाएगा, तो ये उसकी गलतफहमी है। मैं तुम्हारे बाप के साथ बिजनेस नहीं करना चाहता, बल्कि तुम्हारे बाप ने खुद ही मुझे अपने साथ शामिल होने के लिए कहा था। ये कहकर उसने एक बार फिर गुस्से से कॉल काट दी थी। अब मारिया को फिर से अंदाजा हो गया था कि मसला सारा बिजनेस का और पैसों का है। वो जमशेद की फितरत से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ थी कि वो 1 रुपये पर भी कंप्रोमाइज नहीं कर सकता था। हर हाल में अपना हिस्सा लेकर ही रहता था। वो अपने बाबा के कमरे में गई। उसने जमशेद का नाम ही लिया था कि उसके बाबा ने हाथ उठाकर उसे खामोश रहने का इशारा किया। वो 1 नंबर का फ्रॉडी इंसान है। बाबा, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं सच कह रहा हूं, वो फ्रॉडिया है। ये कहकर उन्होंने एक फाइल उसके सामने रखी। देखो, उसने हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट शेयर्स बेचने की कोशिश की थी, लेकिन उसकी बदकिस्मती ये थी कि ये फाइल्स फेक थी। इसकी ओरिजिनल कॉपी मेरे पास मौजूद थी, जिसकी वजह से वो अपने मकसद में नाकाम हो गया। मगर उसकी हकीकत मेरे सामने आ गई। तुम्हें क्या लगता है कि वो तुमसे मोहब्बत करता है? नहीं मेरी जान, उसे तुम्हारी जात में कोई दिलचस्पी नहीं है। उसकी जिंदगी में तुम्हारे अलावा भी और बहुत सी लड़कियां हैं जो उसका दिल बहला सकती हैं। वो तुम्हारे पास सिर्फ और सिर्फ इसलिए आया था ताकि तुम्हारे जरिए मेरे बिजनेस तक पहुंच सके। मैं ये सारी बातें करके तुम्हारा दिल नहीं दुखाना चाहता हूँ, मगर यही हकीकत है और मैं तुमसे खुद से इस बारे में बात करना चाहता था। आइंदा तुम उससे किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं रखोगे। आप ऐसा कैसे कह सकते हैं? मैं उससे मोहब्बत करती हूँ, उसने टूटे फूटे अल्फाज में कहा। मोहब्बत जब तकलीफ बन जाए तो वो मोहब्बत नहीं रहती। तुम्हें उससे मोहब्बत नहीं है, तुम उसकी आदी हो चुकी हो। इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। और मुझे नहीं लगता कि वो अब तुमसे शादी करेगा। वो खुद इस रिश्ते से इनकार कर देगा, क्योंकि अब उसकी हकीकत सारी कंपनी के सामने आ चुकी है और वो अपने मकसद में भी नाकाम हो गया है। अगर तुम्हें अपनी और मेरी इज्जत की जरा सी भी परवाह है तो उस इंसान के पीछे मत भागना। ये कहकर वो एक बार फिर से अपने काम में मसरूफ हो गए थे। वो ऐसे ही थे, दो टोक अंदाज में अपने बच्चों से बात करते थे। उन्होंने आज तक अपने बच्चों से काम के अलावा और कोई बात नहीं की थी, न ही उन्हें अपने पास बिठाकर उनसे प्यार किया था। जहां तक उनकी जरूरत और उनकी ख्वाहिशात पूरा करने का सवाल था,
تو وہ ان کے ایک بار کہنے پر ہی ان کے اکاؤنٹ پیسوں سے بھر دیتے تھے۔ انہوں نے کبھی بھی اس سے کسی قسم کا کوئی سوال نہیں کیا تھا۔ اسی وجہ سے وہ اپنے بابا سے بہت دور بھی تھی۔ وہ ان کے قریب ہوتے ہوئے بھی ان کے پاس نہیں ہوتی تھی۔ اسے اپنے بابا ہمیشہ ہی خود سے بہت دور کھڑے ہوئے دکھائی دیتے تھے، جن سے نہ تو وہ اس نے دل کی بات کہہ سکتی تھی اور نہ ہی کھل کر کچھ بیان کر سکتی تھی۔ بس دو ٹوک انداز میں اپنی بات کہتی تھی اور سائڈ پر ہو جاتی تھی۔ یہی حال اس کی اپنی ماں کا تھا۔ ان کی ماں نے کبھی بھی اپنے بچوں کی ذات میں دلچسپی نہیں لی تھی، بلکہ انہوں نے ہمیں چاہیے اپنے بچوں کو کیئر ٹیکر کے حوالے کیا تھا۔ اس کو بچپن میں نہ تو ماں کا پیار مل سکا اور نہ ہی باپ کا پیار۔ یہی پیار وہ باہر سے ڈھونڈتے رہتے تھے۔ جب وہ دوسرے پیرنٹس کو اپنے بچوں سے محبت کرتے ہوئے دیکھتے تھے، اس کے دل میں شدت سے خواہش جاگتی تھی کہ کاش اس کے ماما بابا بھی اسے ایسی ہی محبت کرتے، کاش اس کے بابا بھی اسے روز اسکول چھوڑنے کے لیے جاتے اور پھر اسے لینے کے لیے آتے، کاش اس کی مما ہر پیرنٹ ٹیچر میٹنگ میں اس کے ساتھ جاتی، مگر اس کی ماں کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا تھا۔ وہ پرنسپل صاحب کو کال کر دیتی تھیں اور ان سے رپورٹ لے لیتی تھیں۔ ان کے پاس صاحب بھی پیسے جیب میں ڈال کر خوش ہو جاتا تھا۔ رات تقریباً 12 بجے کا وقت تھا۔ اس کے سر میں شدید درد ہو رہا تھا۔ اس کا سر بہت بری طرح سے جھنجھلایا ہوا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اس کی آنکھوں کے سامنے بار بار اندھیرا پھیل رہا تھا اور جمشید کی فکر تھی کہ ستائے جا رہی تھی۔ وہ مجھے نہیں چھوڑ سکتا، وہ تو مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، وہ مجھے اکیلا کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ وہ غصے میں ہے، وہ بعد میں سب کچھ ٹھیک کر لے گا۔ اس نے خود کو تسلی دینے کی کوشش کی اور پھر گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹ کر ایک بار پھر سے لیٹ گئی، مگر اس کی سسکیاں اس وقت کمرے میں گونج رہی تھیں۔ جو کچھ اس کے بابا نے اس کو بتایا تھا وہ سب پر یقین کرنے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ یا اللہ مجھے صبر عظیم عطا فرما، یا اللہ مجھے اس آزمائش سے باہر نکال دے، یا اللہ آپ تو جانتے ہیں کہ میں اس شخص سے کتنی محبت کرتی ہوں، پلیز اس شخص کو میرے نصیب میں لکھ دیجئے، اس شخص کو مجھ سے دور نہ کیجیے۔ اچانک ہی کوئی چیز اس کی کھڑکی سے کمرے میں آ کر گری۔ اس نے دیکھا وہ سفید رنگ کا کاغذات جو ایک پتھر میں لپٹا ہوا تھا اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ وہ جلدی سے کھڑکی میں جا کر کھڑی ہوئی تاکہ دیکھ سکے کہ وہاں پر کون ہے، اور پھر اس کی نظر گھر سے باہر کھڑے ایک شخص پر پڑ گئی۔ وہ حیران ہو رہی تھی کہ آخر کوئی شخص اتنی دور سے پتھر کیسے پھینک سکتا ہے، مگر اتنا تو اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ وہی نیلی آنکھوں والا لڑکا ہے۔ کچھ سوچ کر اس نے وہ پتھر اٹھایا۔ اندر ایک تحریر لکھی ہوئی تھی، چھوٹی چھوٹی چیزوں سے پریشان مت ہو، خود کو اپنے رب کے حوالے کرو۔ اسے یاد آیا کہ اسے ایک لمبا عرصہ گزر گیا تھا اور اس نے نماز نہیں پڑھی تھی۔ وہ اپنے رب کے سامنے پیش ہوتے ہوئے بھی شرمندہ ہو رہی تھی۔ اس نے وضو بنایا اور جائے نماز بچھا لی۔ اسے نماز بھی بھول چکی تھی، مگر جو کچھ بھی اسے یاد تھا اس نے وہ سچے دل سے پڑھا۔ اس کے ہاتھ جب دعا میں اٹھے تو اس کے منہ سے صرف اور صرف جمشید کا نام نکلا تھا، مگر کچھ دعائیں آخرت کے لیے بچا کر رکھ دی جاتی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر دعا اسی دنیا میں قبول ہو، اور کچھ دعائیں انسان کی بہتری کی وجہ سے بھی قبول نہیں ہوتی ہیں، کیونکہ اس کی مانگی ہوئی دعاؤں میں اس کے لیے خیر نہیں ہوتی۔ اور اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندے کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی کر سکتے ہیں؟ وہ تو اپنے بندے سے بہت محبت کرتے ہیں، اس سے 70 ماؤں سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں۔ وہ اپنے ٹوٹے دل کے ساتھ اپنے رب کے پاس آئی تھی، اور اس کا رب کیسے انا اس کا دل جوڑتا۔ اگلا دن بہت ہی روشن تھا، مگر اس کا دل بہت زیادہ اداس تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ اداسی کس طرح سے ختم کرے۔ وہ لان میں بیٹھی پودوں کی کانٹ چھانٹ کر رہی تھی کہ اچانک اس کی اماں گھر کے اندر داخل ہوئیں۔ ان کے لبوں پر مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ ماریا ڈارلنگ کیسی ہو؟ تو انہوں نے اسے گلے سے لگاتے ہوئے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں امی، اس نے دھیمے سے لہجے میں جواب دیا۔ تم ہر وقت بجھی بجھی سے کیوں رہتی ہو؟ ذرا اپنی عمر کی لڑکیوں کو دیکھو، کس قدر شوق ہوتی ہیں،
और तुम अपने आप को देखो, जमाने भर से बेजार नजर आती हो। क्या हुआ है तुम्हें? क्या कोई मसला है? वो वहां पर पड़ी एक चेयर पर बैठ के, उसके साथ ही उन्होंने मुलाजिम को इशारा किया कि वो उनके लिए मशरूब ले आए। मुलाजिम तेजी से घर के अंदरूनी हिस्से के अंदर दाखिल हो गया। नहीं अम्मी, किसी किस्म का कोई मसला नहीं है, उसने धीमे लहजे में कहा था। तो फिर तुम्हारा मूड क्यों ऑफ है? और ये जमशेद का क्या सीन है? अब इसका क्या करना है? तुम्हारे बाबा कह रहे थे कि वो एक धोखेबाज इंसान है और वो अपनी बेटी की शादी एक धोखेबाज इंसान से नहीं कर सकते। मम्मा प्लीज आप बाबा को समझाएं। बेटा मैं उनसे बात कर लूंगी, लेकिन क्या तुम्हें लगता है कि जमशेद से शादी करने के लिए तैयार होगा? वो एक नंबर का मतलब परस्त इंसान है और मुझे तो ये भी पता चला है कि आजकल वो किसी और के साथ रिलेशनशिप में आ गया है, वो भी शहर के सबसे बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। अम्मी आप ऐसा कैसे कह सकती हैं? ये मुमकिन नहीं हो सकता। मुझे उस पर यकीन है, वो मुझे धोखा नहीं दे सकता। मेरे होते हुए वो किसी और की तरफ मतवज्जो होने के बारे में सोच भी नहीं सकता। उसने तेजी से नफी में सर हिलाया। हाँ अगर तुम उसे ज्यादा अच्छे तरीके से जानती हो तो शायद वो ठीक ही होगा। आखिर को तुमने उसके साथ एक लंबा अरसा गुजारा है। उनके लहजे में सदा की लापरवाही थी, यूं जैसे उन अपनी बेटी की कोई फिक्र ही ना हो। वो जो जेई में आई वो कर सकती है। वो तेजी से अपने कमरे में गई और चेंज करने के बाद जमशेद के घर की तरफ बढ़ गई। वो रास्ते में थी कि उसका मोबाइल बजा। तुम जो कुछ कर रही हो सिर्फ और सिर्फ खुद को तकलीफ पहुंचाने के लिए कर रही हो। ये उसी अजनबी का मैसेज था। उसने गुस्से से मोबाइल ऑफ कर दिया, गाड़ी की स्पीड तेज कर दी। वो उस वक्त जमशेद के घर के सामने खड़ी थी। वो अपने घर के अंदर से निकला, मगर उसके साथ एक और लड़की थी जिसका उसने मजबूती से हाथ पकड़ रखा था। ये देखकर मारिया को अपना दिल जलता हुआ महसूस हुआ। ये कौन है? उस लड़की ने मारिया की तरफ देखते हुए सवाल किया। तो जमशेद गड़बड़ा गया। जब उसे कुछ भी समझ ना आया तो फीके से अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला, ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त रह चुकी है। मारिया ने उसके चेहरे की तरफ यूं देखा जैसे पूछना चाह रही हो कि तुम्हें यकीन है कि हम सिर्फ अच्छे दोस्त ही थे? उसके पास अल्फाज नहीं बचे थे, मगर दिल था कि दर्द से भर गया था। जमशेद उसके पहलू से होता हुआ वहां से निकल गया और उसे हदायत का किया कि तुम मम्मा के पास जाकर बैठो, उनसे बात करो, मैं थोड़ी देर में वापस आ जाऊंगा। मारिया जिन कदमों से वहां पर गई थी उन्हीं कदमों से वापस चली आई, क्योंकि उसे अपने तमाम सवालों का जवाब मिल गया था। वो काफी देर तक रोती रही थी। अब उसने घर से निकलना ही बंद कर दिया था। सारा वक्त वो अपने कमरे में ही रहती थी, मगर जब भी शाम के वक्त वो अपनी बालकनी में जाकर खड़ी होती तो वहां पर उसे पत्थर के साथ एक कागज लिपटा हुआ नजर आता था। उस कागज में हर रोज कोई न कोई तहरीर लिखी होती थी जिस पर वो अजनबी उसको तसल्ली देता था। और ये बात भी सच थी कि वो तहरीर पढ़ने के बाद उसकी हिम्मत भी बढ़ जाती थी और उसके दिल में भी जीने की ख्वाहिश पैदा होती थी। कभी कभार वो सोचती थी कि आखिर वो कौन सा इंसान है जो उसके लिए इतना फिक्रमंद होता है। वो उस इंसान से मिलना भी चाहती थी, क्योंकि अब वो उसकी जात में ना चाहते हुए भी दिलचस्पी लेने लगी थी। रात तकरीबन 11 बजे का वक्त था जब उसका मोबाइल बजा। उसने देखा उसी अजनबी नंबर से कॉल वसूल हो रही थी। उसने वो नंबर भी अजनबी के नाम से सेव कर लिया था। उसने जल्दी से वो कॉल उठा ली और बोली, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। दूसरी तरफ से उसे बहुत ही खूबसूरत हंसी की आवाज सुनाई दी। अभी सलाम दुआ किया नहीं, वो डायरेक्ट मुझसे मिलने की बात कर रही हो। देखो मैं सीरियस हूँ, मैं वाकई तुमसे मिलना चाहती हूँ। मैं तुम्हें एक बार देखना चाहती हूँ। तुम मुझे देख चुकी हो, एक बार नहीं बल्कि 1000 बार देख चुकी हो। दूसरी तरफ से उसे वही जवाब मसूल हुआ जो हर बार मसूल होता था। ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? मुझे बताओ, मैंने तुम्हें कहाँ देखा है? तुमने मुझे अपने घर में ही देखा है मेरी जान। मैं नहीं मानती, तुम मुझे पागल बना रहे हो। तुमने मुझे बेवकूफ समझा हुआ है। वो गुस्से से चिल्ला पड़ी थी। मुझे समझने की जरूरत नहीं है, तुम हो ही बेवकूफ। मारिया ने गुस्से से काल काट दी, मगर फिर उसे याद आया कि उसका अपना काम है, इसलिए उसने दोबारा से कॉल मिलाई। याद रखो, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। मैं तुम्हें दो टोक और साफ अल्फाज में कह रही हूं,
کہ میں تم سے ملنا چاہتی ہوں، اگر تم مجھ سے نہ ملے تو میں اس نے غصے سے کہا، اگر میں تم سے نہ ملا تو تم کیا کرو گی؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گی، پہلے مجھے ڈھونڈ کر تو دکھاؤ۔ وہ اسے جان بوجھ کر تنگ کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، میں تم سے 26 تاریخ کو ملنے کے لیے تیار ہوں۔ اس دن میں تمہیں جس جگہ پر ملنے کے لیے کہوں گا تم مجھ سے ملنے کے لیے آ جاؤ گی۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، ماریا نے جلدی سے جواب دیا۔ وقت بھی میری مرضی کا ہوگا، وہ لڑکا پھر سے بولا۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ ماریا نے جلدی جلدی بات ختم کی۔ اب وہ 26 تاریخ کا انتظار کر رہی تھی۔ دن تیزی سے گزرتے چلے جا رہے تھے۔ آہستہ آہستہ وہ جمشید کو بھولنے لگی تھی۔ دوسری طرف گاؤں میں بھی اس کی کزن کی شادی تھی۔ اس نے فیصلہ کیا تھا کہ اس بار وہ اپنے والدین کے ساتھ اس شادی پر جائے گی، کیونکہ یہاں پر وہ بہت زیادہ بور ہو چکی تھی اور یہاں پر کچھ بھی اس کی پسند کا نہیں ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ اس طرح اس کا دماغ بھی ڈائیورٹ ہو جائے گا۔ شام کے وقت ہی وہ وہاں پر پہنچ گئے تھے۔ وہ مما کے ساتھ کھڑی تھی۔ اچانک ہی اسے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ وہ آواز اسے جانی پہچانی معلوم ہوئی تھی، لیکن جب اس نے پلٹ کر دیکھا تو بری آنکھوں والے اس لڑکے کو دیکھ کر اسے مایوسی ہوئی، کیونکہ جس انسان کو وہ تلاش کر رہی تھی اس کی آنکھیں تو نیلے رنگ کی تھیں۔ آج 25 تاریخ ہو چکی تھی، یعنی کل وہ مجھ سے آ کر ملے گا۔ اس نے مسکراتے ہوئے سوچا، آخر وہ کون ہے، کہاں سے آیا ہے، مجھ سے چاہتا کیا ہے؟ ایک بار پھر سے وہ اس کے ذہن میں مختلف طرح کے سوالات جنم لینے لگے تھے۔ وہ یہ بات بھی بھول چکی تھی کہ اس وقت وہ سب مہمانوں کے بیچ میں کھڑی ہے۔ جب اس کی امی نے اس کا کندھا ہلایا تو وہ ہوش کی دنیا میں گم ہو۔ تم میر ہادی کب سے تمہیں سلام کر رہا ہے؟ اس نے نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو سب نے بہت ہی خوبصورت نوجوان کھڑا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی کشش تھی۔ وہ تھوڑا سا سہم کر پیچھے کی طرف ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ میر ہادی نے بھی اسے سلام کیا اور پھر دوبارہ سے کام دیکھنے کے لیے آگے پیچھے ہو گیا۔ وہ اس وقت بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی، آرام کرنا چاہتی تھی، لیکن اپنی امی کی وجہ سے مجبوراً سب مہمانوں میں ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ رات کے وقت جب وہ ریسٹ کرنے کے لیے اپنے کمرے میں جا رہی تھی، اسے اپنی ایک کزن ملی۔ کہاں جا رہی ہو؟ میں ریسٹ کرنا چاہتی ہوں، اپنے کمرے میں جا رہی ہوں۔ تمہارا کمرہ تو اس طرف ہے۔ اس کی کزن نے دائیں طرف بنے کمرے کی طرف اشارہ کیا۔ اوہ، میں تو بھول گئی تھی۔ اس نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا۔ وہ اس قدر نیند میں تھی کہ اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ جلدی سے اس کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ کمرہ میر ہادی کا ہے اور میر ہادی کی ہی شادی تھی۔ رات کے وقت جب میر ہادی اپنے کمرے کے اندر داخل ہوا تو وہ بے دہانی میں بیڈ سے کی طرف بڑھ گیا۔ جیسے ہی وہ بیڈ پر گرا، اس کے وجود کو ایک جھٹکا لگا۔ وہ اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھا۔ دوسری طرف وہ بھی خوفزدہ ہو گئی تھی۔ اس کی بھی آنکھ کھل گئی۔ اس نے شور مچانا شروع کر دیا۔ سب لوگ وہاں پر جمع ہو گئے۔ یہ آدمی، اس نے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ میر ہادی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے الزام لگانے لگی۔ آج سے پہلے وہ اس طرح کی سچویشن سے نہیں گزری تھی۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اس کی یہ غلطی اس کی پوری زندگی کا عذاب بننے والی ہے۔ اس کی دادی جان اس معاملے میں بہت سخت تھیں۔ میر ہادی بھی منہ سے کچھ بھی نہیں بولا۔ انہوں نے ایک زوردار تھپڑ اپنے پوتے کے چہرے پر مارا۔ اگر تم نے یہی سب کچھ کرنا تھا تو اپنی معصوم چچزاد سے شادی کی حامی کیوں بھری؟ دادی جان، آپ کو جو لگ رہا ہے وہ ایک غلط فہمی ہے۔ اس نے ایک چھوٹی سی کوشش کی تھی، مگر اس کے بعد اس کا نکاح زبردستی ماریا سے کروا دیا۔ رات تقریباً 12 بجے کا وقت تھا جب ان دونوں کا نکاح ہوا تھا۔ خدا کا شکر تھا کہ ابھی تک شادی کے کارڈ نہیں بٹے تھے۔ دادی جان نے میر ہادی کی سابقہ منگیتر کے گھر میں کال کی، ان سے معافی مانگ لی۔ وہ جانتی تھی کہ معصوم لڑکی کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے اور وہ بہت شرمندہ بھی تھی، مگر میر ہادی کے چہرے پر صدا کا سکون پھیلا ہوا تھا، یوں جیسے اسے اس سب سے کوئی فرق ہی نہ پڑا ہو۔ جب اس کی دادی جان اس کی عزت افزائی کر رہی تھیں تو وہ بہت ہی نارمل انداز میں بولا، دادی جان، اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی بہتری ہوتی ہے۔ اب دیکھیے گا، اس کام میں بھی اللہ تعالیٰ کی بہتری شامل تھی۔ اس کے لہجے میں اس وقت کہیں سے بھی شرمندگی کی جھلک نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں تو تمہیں بہت اچھا اور سلجھا ہوا بیٹا سمجھتی تھی۔ انہوں نے آنکھیں چھوٹی چھوٹی کر کے
اسے گھورتے ہوئے کہا، میں آپ کا اچھا اور سلجھا ہوا بیٹا ہی ہوں، میں نے کچھ بھی غلط نہیں کیا، یہ سب آپ کی اس پوتی کی غلطی کی وجہ سے ہوا ہے۔ جب وہ کمرے کے اندر داخل ہوا تو وہ بیڈ پر دلہن بنی بیٹھی ہوئی تھی۔ تو تم آخر آ ہی گئی اس پینڈو کی زندگی میں، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ تو وہ تیزی سے پیچھے کی طرف ہٹی، مجھ سے دور ہو جاؤ، اب تو کبھی بھی تم سے دور نہیں ہو سکتا، اب تو تمہاری مرضی سے تمہارے نکاح میں آیا ہوں، میں تم سے نکاح نہیں کرنا چاہتی تھی، مگر اب تو سب کچھ ہو گیا ہے۔ دراصل آج سے کچھ عرصہ پہلے میر ہادی کا رشتہ ماریا کے لیے مانگا گیا تھا، مگر ماریا نے صاف انکار کر دیا تھا، کیونکہ وہ جمشید سے محبت کرتی تھی، اور اس نے اپنے دوستوں کو یہ بھی کہا تھا کہ وہ گاؤں کے پینڈو لڑکے سے شادی نہیں کرے گی، بلکہ کسی پڑھے لکھے لڑکے سے شادی کرے گی۔ وہ بھی اپنی سہیلیوں کو یہ بتا رہی تھی کہ اسے اسٹاکر بہت پسند ہے، جو لڑکیوں کا پیچھا کرتے ہیں، انہیں اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں اور پھر آخر میں ان سے محبت کا اظہار کر دیتے ہیں۔ آج 26 تاریخ ہے، کیا تم مجھ سے ملنا نہیں چاہتی تھی؟ میر ہادی کی آواز اور اس کی بات سن کر اس کے وجود کو ایک جھٹکا لگا۔ اس نے حیرت سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا۔ میر ہادی نے اپنی آنکھوں سے براؤن کلر کے لینز اتارے جو کہ اس کی نظر کے تھے۔ اس کی نظر کمزور تھی، اس لیے وہ براؤن کلر کے لینز پہنتا تھا۔ اس کی آنکھوں کا حقیقی رنگ نیلا تھا۔ ماریا نے کبھی اس طرف غور نہیں کیا تھا، اس لیے اسے کبھی بھی اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہوا۔ وہ تو جمشید کی محبت میں اس قدر پاگل ہو گئی تھی کہ اسے کسی چیز کی کوئی فکر ہی نہیں ہوتی تھی۔ اس کا سر چکرانے لگا، وہ بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو وہی انسان اس کے قریب بیٹھا ہوا تھا۔ تو کیا تم ہی وہ تھے؟ اس کے وجود کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ تو تم نے کیا سمجھا تھا کہ میں اتنی آسانی سے تمہیں اپنی زندگی سے نکلنے کی اجازت دوں گا؟ یہ صرف اور صرف تمہاری غلط فہمی تھی۔ میں جس سے محبت کرتا ہوں اسے اپنی زندگی میں شامل کر کے دم لیتا ہوں۔ تو پھر اس لڑکی کا کیا جس سے تم نے شادی کا وعدہ کیا تھا اور جس کے ساتھ تمہارا رشتہ طے ہوا تھا؟ ماریا کو اپنی آواز کسی گہری کھائی سے آتی معلوم ہو رہی تھی۔ یہ سب کچھ اس لڑکی کی وجہ سے ہوا ہے۔ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتی تھی، وہ کسی اور سے پیار کرتی تھی۔ تو کیا تم نے یہ سارا ڈرامہ کیا؟ جان بوجھ کر تم نے اپنی کزن کو بولا کہ وہ مجھے اس کمرے میں بھیجے؟ ہاں، بس ایسا ہی سمجھ لو۔ میں بس تمہیں حاصل کرنا چاہتا تھا اور مجھے اس کے لیے یہی طریقہ بہتر لگا تھا۔ میں تمہیں جان سے مار دوں گی۔ اس نے تکیہ اٹھایا اور زور زور سے ہادی کو مارنے لگی۔ اس نے جلدی سے تکیہ پکڑ لیا۔ پہلے میرے حساب کتاب پورے کرو۔ کیا مطلب ہے؟ اس نے نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ مطلب تو بالکل صاف ہے محترمہ، آپ جانتے بھی ہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مجھ سے دور ہو جاؤ۔ اس نے پیچھے کی طرف ہٹنے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ اب تو دوری کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، پہلے ہی میں نے بہت انتظار کر لیا ہے، اب ایک لمحہ بھی تمہارا انتظار نہیں کروں گا۔ ماریا کے دل کو کسی حد تک سکون مل گیا تھا، اور یہ بات سچ بھی تھی کہ وہ اس اجنبی کو نہ چاہتے ہوئے بھی پسند کرنے لگی تھی۔ آج اس کے سامنے حقیقی محبت کا بھی مطلب واضح ہو گیا تھا۔ جو کہ شخص آپ سے محبت کرتا ہے وہ آپ کو حاصل کر کے رہتا ہے، چاہے اس کے لیے اسے کسی بھی حد سے کیوں نہ گزرنا پڑے۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔